कि जब मुझे मेरी जमात को लोग छोड़ के नहीं गए, तोड़ा गया। अच्छा, तोड़ा गया। हाँ, जो इस वक्त पाकिस्तान में पीटीआई की हालत है वही हमारी हालत कर दी गई। अच्छा, जैसे इमरान खान की हालत। उसमें एस्टेब्लिशमेंट का बहुत बड़ा हाथ था। अच्छा, यहाँ पे भी। हाँ, बहुत बड़ा हाथ था एस्टेब्लिशमेंट का। उनको लालच दी गई, जो लालच से नहीं माए उनको डराया धमकाया गया, उनको केसेस बनाए गए, फाइलें बनाई गई, बाकी चीज़ें की गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। न्यूज़ एनालिसिस की एक नई एपिसोड के साथ मैं हूं सैयद आरिफ बहार। नाज़रीन, कश्मीर की साबिक वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती ने एक इंटरव्यू के दौरान पाकिस्तान का हवाला देते हुए कहा है कि मेरी जमात के साथ वही कुछ हुआ जो आजकल पीटीआई के साथ हो रहा है। जिस पर एंकर ने उनसे पूछा कि क्या वही सूरत हाल जो इमरान खान के साथ हो रही है, तो उन्होंने कहा बिल्कुल, मेरी जमात को भारत की इस्टेब्लिशमेंट ने तोड़ फोड़ कर रख दिया और मेरे लोगों को मुख्तलिफ़ अंदाज से डरा धमका कर पार्टी छोड़ने पर मजबूर किया। महबूबा मुफ्ती का ये बयान दो हवालों से अहमियत का हामिल है। एक तो ये है कि महबूबा मुफ्ती की जमात पीडीपी वाक़यातन कश्मीर में शुरू होने वाले पीस प्रोसेस का नतीजा और पैदावार थी, जिसमें इंटरनेशनल प्लेयर्स भी थे, गारंटर्स भी थे, भारत भी था, पाकिस्तान भी था, और जो हुर्रियत सेंटिमेंट था उन सब को समो कर 90 की दहाई में एंड उस वक्त पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी पीडीपी की बुनियाद रखी गई थी कि जब नेशनल कॉन्फ्रेंस खासी डिसक्रेडिट हो चुकी थी और एक ऐसी मुतबादल जमात के तौर पर इसे कश्मीर के मंज़र पर तमाम खिलाड़ियों ने उभारा था कि जो कश्मीर के हुर्रियत पसंदाना सेंटिमेंट को भी अपने अंदर जगह दे। बाद में इस जमात ने बड़ी हद तक जो हुर्रियत पसंदाना न सेंटिमेंट्स को न सिर्फ अपने यहाँ जगह दी, बल्कि जो हुर्रियत नवाज कैंप थे, इवन ये कि जो मिलिटेंसी से वाबस्ता लोग थे, उनको भी अपनी सफ़ों में समो दिया। लेकिन जब ये पीस प्रोसेस इररेलीवेंट हो गया तो भारत इस प्रोजेक्ट के ख़िलाफ़ हो गया और भारत ने पीडीपी को अमन के दौर की एक यादगार के तौर पर उसे ख़त्म करने में दिलचस्पी ली। यही दास्तान सुनाते सुनाते महबूबा मुफ्ती पाकिस्तान पहुंच गई और उन्होंने पाकिस्तान के मौजूदा हालात को अपनी जो सूरत हाल है अपनी बिपता के साथ मुंतबिक किया उसको, और ये कहा कि आजकल जो इमरान खान के साथ हो रहा है, जो पीटीआई के साथ हो रहा है, यही जो कहानी है ये उन पर बीती है और भारत की इस्टेब्लिशमेंट ने उनकी जमात को तोड़ फोड़ कर रख दिया है। उनके जो दस्ते रास्त थे, मुजफ्फ़र बेग साबिक वज़ीर थे, सीनियर वज़ीर थी, उनकी अहलिया भी एक सीनियर ब्यूरोक्रेट हैं कश्मीर में, तो उनको भी तोड़ा गया और उनको एक जो दूसरी जमात है उसमें शामिल होने पर मजबूर किया गया, जो सज्जाद गनी लोन की क़यादत में काम कर रही है पीपल्स कॉन्फ्रेंस। इसी तरह उनकी पार्टी से एक इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की तर्ज पर अपनी पार्टी निकाली गई। उनका की कैबिनेट में जो उनके वालिद के साथ वज़ीर थे अल्ताफ़ बुखारी, उनको अलग करके और उन्होंने एक नई पार्टी की बुनियाद रखी। लेकिन ये पार्टी भी ज़्यादा चल नहीं सकी, बड़े तमतराक के साथ इसे मुतारिफ़ कराया गया। गोया कि कहानी तकरीबन मिलती जुलती है, लेकिन बहरहाल पाकिस्तान के लिए ये कोई अच्छी बात नहीं है कि आज पाकिस्तान का जो हवाला है वो किसी अच्छे अंदाज में नहीं दिया जाता। अभी चंद दिन पहले इसराइल के जो नुमाइंदे ने एक आलमी फ़ोरम पर पाकिस्तान पर तनकीद की, पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ के हवाले से सूरत हाल पर तनकीद की, और इंसानी हकूक़ के हवाले से सूरत हाल और पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल, यूँ लगता है कि इसराइल और भारत ने बांट लिया है अपना रोल, एंटी पाकिस्तान रोल। इसराइल जहाँ पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की सूरत हाल पर बात करेगा, जब भी पाकिस्तान फ़लस्तीन के लिए बोलेगा, वहीं जब पाकिस्तान कश्मीर के हवाले से बात करता है तो भारत इसे अपनी मुआशी सूरत हाल के ताने देता है, अपना घर संभालने की, अपने मुआश की फ़िक्र करने की और अपने घर को कंट्रोल करने की जो ताना देकर पाकिस्तान को खामोश कराता है। तो ये एक बड़ी अलमनाक सूरत हाल है कि वो पाकिस्तान जो चंद बरस पहले तक एक इंटरनेशनल और एक रीजनल प्लेयर के तौर पे उभर रहा था, कभी किसी को सालसी की पेशकश कर रहा था, कभी किसी के दरमियान पुल बनने की बातें कर रहा था और अपना घर भी इन ऑर्डर करने की कोशिश कर रहा था,
آج اور اس کے حکمرانوں کی جو تقریریں ہیں، اس کے حکمرانوں کے جو اقدامات ہیں وہ دنیا میں ڈسکس ہو رہے تھے. دنیا میں پاکستان کا ایک نام بن رہا تھا، اس کا ذکر ہونے لگا تھا، اسے ایک اچھے اور متحرک کھلاڑی کے طور پہ دیکھا جانے لگا تھا اس علاقائی اور عالمی کینوس پر. آج اس پاکستان کا نام اور اس کا حوالہ جو ہے وہ منفی انداز سے لیا جا رہا ہے. کہیں انسانی حقوق کی بات کر کے مخالفین پاکستان کا مضحکہ اڑاتے ہیں، اس کے موقف کو رد کرنے کے لیے اس دلیل کو استعمال کرتے ہیں، اور کہیں پاکستان کی جو معاشی صورتحال ہے بگڑی ہوئی اس کا حوالہ دے کر پاکستان کا مضحکہ اڑایا جا رہا ہے. تو یہ بڑی ایک المناک صورتحال ہے. پاکستان میں بیٹھ کے پاکستان کے لوگ سری لنکا کی بات کر رہے ہیں کہ سری لنکا جو معاشی طور پر ختم ہو گیا ہے، لیکن بھارت میں، بنگلہ دیش میں اور جو علاقے کے ملک ہیں وہ پاکستان کی صورتحال کے حوالے دیتے ہیں کہ فلاں ملک اور فلاں معاشرہ پاکستان بننے جا رہا ہے. یعنی معاشی بدحالی کی ایک علامت اور ایک تصویر کے طور پر پاکستان کو پینٹ کیا جا رہا ہے، پینٹ کیا گیا ہے. تو پاکستان اب جو ایک نئی صورتحال ہے، معاشی بدحالی تو برسوں کا قصہ تھا، لیکن اس کے بعد جو حکمرانوں نے بالخصوص رجیم چینج آپریشن کے بعد جو حکمرانوں نے پاکستان کی جو اقدامات لیے اور جو ایک جبر کا اور ایک سخت گیری کا سا ماحول بنایا، اس نے پاکستان کی جو ساکھ ہے اس کو مزید بین الاقوامی سطح پر خراب کیا ہے. یوں تو عمران خان کو ایک مذہبی شخص کے طور پر اور ایک جنونی شخص کے طور پر پینٹ کرنے کی بڑی کوشش کی گئی تھی. حسین حقانی کے پروجیکٹ سے لے کر بہت سی دوسری باتوں تک مغربی دنیا کو ڈرایا گیا تھا. لیکن اس دوران، اس پکڑ دھکڑ کے دوران جو خدیجہ شاہ کے نام سے ایک فیشن ڈیزائنر گرفتار ہوئی ہیں، یوں لگتا ہے کہ جس سسٹم نے انہیں گرفتار کیا ہے وہ ان کی جڑوں میں بیٹھے گی مغرب میں. کیونکہ مغرب میں لوگ دیکھتے ہیں کہ اگر اس طرح کے لبرل لوگ اور آزاد طریقے سے کام کرنے والے لوگ اور فیشن ڈیزائنر، یہ مغرب کی کمزوریاں ہوتی ہیں، اگر کسی موومنٹ میں، کسی احتجاج میں ان جیسے لوگوں کو بھی گرفتار کیا جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جو تحریکیں چل رہی ہیں یہ ایک قومی اور اجتماعی سوچ کا نتیجہ ہیں. یہ کسی ایک سیکٹ کے، کسی ایک طبقے کے اور کسی مذہبی فریم کے اندر نہیں چل رہی ہیں، بلکہ یہ سماج کی مجموعی بے چینی اور بیزاری کو محسوس کر رہی ہیں. تو یوں لگتا ہے کہ خدیجہ شاہ کو قید میں رکھنے والے جو سسٹم ہے وہ اس پر بعد میں پچھتاتا ہوا نظر آئے گا، کیونکہ یہ ایک سمبولک قیدی ہیں اس سارے سسٹم کی. پاکستان کا جو نام ہے آج اچھے حوالوں سے اگر نہیں آ رہا تو پاکستان کے سسٹم کو اس ساری صورتحال کا جائزہ لینا چاہیے اور محبوبہ مفتی کے اس کلپ سے سبق سیکھنا چاہیے کہ انہوں نے آج پاکستان کا حوالہ کسی اچھے انداز سے نہیں دیا ہے. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.